वेलकम बैक। वो कहते हैं कि जी शुगर की गंदम की उसकी रिपोर्ट का क्या वो ऑन टाइम होगी? मेरी इत्तलात है वो मंगल को पेश कर दी जाएगी और उसमें बड़ी गड़बड़ है, बड़ी तहलका खेज होगी वैसे हुई, लेकिन वो कहते हैं कि उसको डिले क्यों किया जा रहा है? यही टेस्ट है गवर्नमेंट का कि अपनी बारी आएगी तो ये सब कुछ होगा या नहीं। अच्छी बात है। देखिए आदिल, अच्छी बात है कि अपोजिशन के मेरे कॉलीग्स जो हैं, ख़ास तौर पे PMLN के कॉलीग जो हैं, वो बात करें एहतसाब के बयाने की। ये चाहते हैं कि आवाम के पैसे का जब भी ज़िया हो तो उसका एहतसाब हो, लेकिन तभी सवाल पूछा जाए जब इनकी पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर या इनके पॉलिटिकल लीडरान के ऊपर सवाल ना पूछा जाए। देखें, जहाँ तक शुगर सब्सिडी की बात है, 22 अरब की सब्सिडी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने अपने दौरे हुकूमत में दी, हमने 3 अरब की दी। इनके दौरे हुकूमत के अंदर बहुत सारे स्कैंडल्स आए। डार साहब ने रुपये की प्राइस को, डॉलर की प्राइस को ऊपर नीचे किया, इंक्वायरी प्रॉमिस की, नहीं हुई। इन्हीं के दौरे हुकूमत में इसी तरह शुगर स्कैंडल सामने आया। न्यूज़पेपर्स की हेडलाइंस हैं, मिलियंस ऑफ रुपीस लॉस्ट टू द एक्सचेकर। इन्होंने कोई इंक्वायरी कंडक्ट नहीं की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत में आए, वजीर आजम ने अवाम से वादा किया था कि मैं एहतसाब करूंगा और हर किसी को करूंगा। ये इशू सामने आया, हमने एक इंक्वायरी कमीशन कॉन्स्टिट्यूट किया, अपने ही पार्टी के रहनुमाओं से एहतसाब शुरू किया। इसकी कोई नज़ीर ही नहीं है कि मुल्क का मुंतखब वजीर आज़म जो मैंडेट लेके आए वो कहे कि मैं अपनी ही पार्टी के आपकी मालूमात के लिए एहतसाब आपकी मालूमात के लिए ये भी इत्तलात हैं कि इनके दौर की सब्सिडी के जो ड्यूज थे वो असद उमर साहब ने वो भी क्लियर किए। देखिए, वो तो जब ऑडिट कमीशन, फोरेंसिक कमीशन की रिपोर्ट सामने आएगी तो उसके अंदर निशानदही होगी किन लोगों ने क्या क्या किया, कब आ रही किसके ऊपर। देखिए, 3 वीक्स की तोसी उन्होंने हमसे मांगी थी, वो खत्म हो जाएगी तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि रिपोर्ट सामने आ जाएगी। कब तक? नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह रिपोर्ट सामने आ जाएगी। और हम तो चाहते हैं, देखिए हम वेट नहीं करते आदिल, आप जानते हैं हम एहतसाब के अमल पे वेट नहीं करते। आप ये कह रही हैं कि जिस वक्त वो रिपोर्ट आएगी, फोरेंसिक ऑडिट हो चुका होगा, उस वक्त जो भी होगा उसको सजा भुगतनी होगी। वजीर आज़म और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आवाम से वादा है, इंशाल्लाह हम उसके ऊपर अमल करेंगे। कोसा साहब, CM साहब तो पेश नहीं हुए उसके अंदर, लेकिन आपको लगता है कि ये इस दफा जो हाथ डाला गया है शुगर और गंदम की जो सब्सिडी वाला मसला है, ये किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचेगा और ताकि हम मुस्तकबिल में जो है ये जो बड़े बड़े फवायद लोग उठा रहे होते हैं उससे मुल्क को बचा सकें? आदिल, मैं तो कहता हूँ बहुत अच्छी बात है, इसको मंतकी नतीजे पर पहुँचना चाहिए, अंजाम पर। आपने 2-3 सवाल किए। देखिए, इनके अपने रेलवे मिनिस्टर जो है वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि ये हर हुकूमत में ये एक माफिया ऐसा है जो इतना मजबूत है कि इसका कुछ भी नहीं हो सकता है। और वो तो प्राइम मिनिस्टर तक को धमकियां देते हैं और शेख रशीद साहब ने खुद कहा कि मुझे धमकियां दी हैं, यानी उन्होंने अपना भी कहा कि मुझे भी धमकियां दी थी। तो मुझे नहीं समझ आती है कि ये शुरू तो होता है प्राइम मिनिस्टर से, क्योंकि कैबिनेट ने जो है एक अप्रूवल मंजूरी दी, वो कैबिनेट की एक्सपोर्ट की जो डिसीजन थी वो ही गलत थी शुगर की। फिर इंपोर्ट की डिसीजन दी गई, फिर सब्सिडीज उन्होंने सूबों पर छोड़ दी, फिर सूबा पंजाब ने सब्सिडी दी तो पंजाब हुकूमत भी जो है सब्सिडी गलत दे रही है। आप कहते हैं कि जी हम क्यों नहीं पेश हुए। देखिए, ये जो रेफरेंस थी, पॉइंट्स ऑफ रेफरेंस में, ये इसी दौर की रेफरेंस के टर्म्स एंड कंडीशंस में देख लें, ये पीछे का आता ही नहीं था। और चूंकि रेफरेंस में जो टर्म्स एंड कंडीशंस के मुताबिक होती है, इसलिए वजीर आला सिंध ने कहा कि ये आपके टर्म्स ऑफ रेफरेंस में नहीं है, इसलिए आप मुझको नहीं इस मामले में बुला सकते। लेकिन मैं कहता हूँ चलें, भले वो भी बेशक कर लें। देखिए, वो भी अगर आप देखेंगे तो भी अगर मिले, देखें तो सबसे ज्यादा जो शेयर होल्डर है 40%, वो माशाल्लाह इनके दाएं बाएं इनके ATMs हैं और इनके कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। अब देखते हैं, ये इम्तिहान की घड़ी है इनके लिए कि फोरेंसिक आने दें, फिर देखते हैं कि कहां से अफगानिस्तान गई भी है शुगर के नहीं गई है, या कागजी कार्रवाई है, फिर इंपोर्ट भी हो रही है, फिर एस्केलेट होती है कीमतें। लेट्स सी देखिए कीमतें फिर किस तरह एस्केलेट हुई, बड़ी चीजें हैं इसके अंदर। आदिल, ये 3 अरब तो कुछ भी नहीं है। आदिल, 3 अरब कुछ भी नहीं है। जो टीका आवाम को लगाया गया है प्राइसेस बढ़ाकर, उसको भी जरा कैलकुलेट कर लें, वो कितने खरबों में आता है। जो आवाम को अजियत दी गई है महंगाई से, जो आवाम का खून पसीना निचोड़ा गया है, उसकी भी जरा हिसाब किताब दे दें ये। ओके, वो एक तो कहते हैं टर्म्स ऑफ रेफरेंस देखें, इसलिए CM जो है वो नहीं है। उन्होंने तो खैर कहा भी है कि मैं इसलिए पेश नहीं हुए हैं वो वहां पर, और दूसरा इसी ड्यूरेशन के लिए है वो जिसमें आपने किया है। एक चीज समझ नहीं आ रही कि जब पेट्रोल की प्राइसेस भी नीचे हो गई हैं और काफी नीचे हो गई हैं, पूरी दुनिया में, पाकिस्तान में भी नीचे हो गई हैं, बट महंगाई तो कम नहीं हो रही। महंगाई दैट इज देयर, और जो फिगर्स आ रहे हैं, लोग महंगाई का रोना तो अभी भी रो रहे हैं। ये क्यों नहीं इम्प्लीमेंट हो पा रहा? देखिए आदिल, हम तो हर तरीके से कोशिश हैं कि पाकिस्तान की आवाम के ऊपर कोई बोझ ना आए। हम हुकूमत को
اکانومی کو ہم اسٹیبلائز کر ہی رہے تھے, معیشت کو ہم اسٹیبلائز کر رہے تھے, ہم گروتھ کی طرف جا رہے تھے. ہم نے پاکستان کی عوام کو پلان دیا تھا کہ کس طرح ہم پاکستان کی اکانومی کو ریوائیو کریں گے, کہ ہمیں اب اس وبا سے مقابلہ, اس وبا سے 2% گروتھ تھی نا آپ کی. دیکھیے کیونکہ پاکستان کی معیشت کو یہ تباہ کر کے چلے گئے تھے نا, وینٹیلیٹر کے اوپر چھوڑ کے گئے تھے, ہم نے اس معیشت کو آئی سی یو سے نکالا. وہ کہیں گے ہم 4.5 سمتنگ پہ چھوڑ کے گئے تھے, ان کے پاس ایک ایسے وزیر خزانہ تھے جو اس وقت پاکستان کے اندر نہیں ہے, وہ نمبرز کو فج کرنے میں کافی ماہر تھے. انہوں نے پاکستان کی عوام کے سامنے صحیح حقائق نہیں رکھے. 30,000 ارب کا قرضہ پاکستان کی عوام کے اوپر چڑھایا, کس قسم کا 1,300 ارب کا گردشی قرضہ ہمارے پاس چھوڑ کے گئے. معیشت کے فگرز آپ سب ڈسکس کرتے ہیں روز. اسٹیٹ بینک کی رپورٹ ہے 11% پھر بھی ہم تو چاہتے ہیں اور پاکستان کی عوام کو ریلیف دے رہے ہیں. مہنگائی دیکھیں 50 ارب کا جو ہم نے یوٹیلیٹی سٹورز کا عوام کو پیکج دیا, وہ کیوں دیا؟ کہ عوام کے پاس وہ جو اشیاء ہیں جو روزمرہ استعمال ہوتی ہیں وہ مہنگی نہ ملے. پیٹرول کے اندر بھی لیگ کر کے پرائسز ریفلیکٹ ہوتی ہیں. ہم نے اراؤنڈ 30 روپے اب کم کر دیا. اس کے علاوہ جو بھی ہم اقدامات اٹھا سکتے ہیں پاکستان کی عوام کے لیے ان ٹرمز آف ریڈیوسنگ اکنامک برڈن, وہ ہم کر رہے ہیں. لیکن وبا سے مقابلہ ہے, چیلنجز آپ کا خیال ہے کہ مہنگائی میں کمی آئی ہے جب سے پیٹرولیم مصنوعات کم ہوئی ہیں؟ دیکھیے آف کورس جب مہنگائی, آف کورس ایبسلیوٹلی, اگر 30 روپے آپ نے پیٹرول کو کم کیا ہے, وہ ریفلیکٹ لیگ ہو کے ریفلیکٹ ہو رہا ہے اور ہم کر رہے ہیں, تو انشاءاللہ مہنگائی کے اندر بھی کمی آئے گی. اوکے جی, طارق صاحب یو وانٹڈ ٹو ایڈ سم تھنگ. میں جو کھوسا صاحب نے عوام کے ٹیکے کی بات کی, دیکھیے یہ بڑے معصوم لوگ ہیں, گورننس ان کو آتی نہیں ہے, ایک اینٹ 2 سالوں میں نہیں لگی, ایک منصوبہ نیا نہیں لگایا, ایک ہسپتال نہیں لگایا. کے پی کے سے جتنے کمپلیکیٹڈ کیسز تھے وہ پنجاب فورینسک سائنس ایجنسی کو ریفر ہوتے تھے. کے پی احتساب کمیشن کا جو حال کیا اور اس کے سربراہ بار بار چینج کیے وہ آپ کے سامنے ہے. اب جب ای سی سی کو پتا تھا, چلے وہ کر لیا, اب نیب کو تو نہیں چھیڑ رہے نا, نیب کو تو آزاد چھوڑا ہوا ہے. میری عرض سن لینا, جو چینی اور آٹا چوری کی بات ہو رہی ہے, عوام کو 100 ارب کا ٹیکہ لگا ہے. وہ کیسے لگا ہے کہ 5.2 ملین ٹن آپ کی چینی کی سالانہ مانگ ہے. اس سال پروڈکشن جو تھی اور مانگ جو تھی وہ برابر تھی, ڈیمانڈ اور سپلائی برابر ہو گئے. آپ کے پاس سرپلس نہیں تھا کہ آپ ایکسپورٹ کرتے. ماضی کے سالوں کو اس سال سے کمپیئر نہ کیا جائے, اتنے معصوم تو یہ نہیں ہے. اس کے بعد جب 56 کروڑ سبسڈی صرف جہانگیر خان ترین صاحب کو دی گئی, ڈالر کا ریٹ کیا تھا؟ ڈالر کا ریٹ 150 سے اوپر تھا. جب آپ نے ایکسپورٹ کیا تو ڈالر کا ریٹ اوپر ہونے کی وجہ سے آپ کو فائدہ ہوا. جب آپ نے ایکسپورٹ کر دیا, سبسڈی بھی لے لی, ڈالر کے ریٹ سے بھی فائدہ اٹھا لیا, لوکل مارکیٹ میں قلت پیدا ہوئی. 55 روپے سے 80 روپے چینی چلی گئی. آپ نے قلت کی وجہ سے لوکل مارکیٹ میں بھی منافع کمایا اور چینی مہنگی بیچی. صرف جہانگیر خان ترین صاحب کا منافع 100 ارب ہے. ان چیزوں کو کیلکولیٹ کرنے کے بعد وہ ورکنگ میرے پاس موجود ہے, میں آپ سے شیئر کر لوں گا. یعنی آپ وہ سبسڈی سے ہٹ کے کہہ رہے ہیں کہ جو پروفٹ آیا ہے. میں اوورال بات کر رہا ہوں, انکلوڈنگ سبسڈی, انکلوڈنگ ڈالر ڈیفرنشل, انکلوڈنگ لوکل مارکیٹ میں جو انہوں نے منافع کمایا ہے. اب پرابلم کیا ہے کہ احتساب کا نعرہ جو لگایا کرتے تھے دھرنے کے دنوں میں کہ کسی کو مونچھوں سے پکڑ کے اندر دوں گا, شیخ شاہد خاقان کے بارے میں امریکہ جا کے کہا کہ جی اس نے کہا سر پوائنٹ آ گیا, آپ میں ذرا اس کا جواب لے لوں. عادل یہ جو سب الزامات لگا رہے ہیں, میری صرف ایک بات اس میں ایڈ کرنے, جی کمپلیٹ کر لیں. دیکھیں آپ لوگ اس لیے احتساب نہیں کر پا رہے کیونکہ آپ کے لیڈر نے ان سے فائدے لیے ہیں. جہانگیر خان ترین صاحب کا جہاز استعمال ہوا ہے, وہ فائنینشیل بینیفٹ دیتے رہے ہیں, پارٹی کو فنڈ کرتے رہے ہیں. طارق صاحب وہ بلیک میل کر رہے ہیں. لیکن ایک چیز تو ہے کہ وہ میڈیا پہ آ کے کہتے بڑے ناراض ہیں کہ میں نے کیا غلط کیا ہے. وہ تو بڑے ناراض ہیں جہانگیر ترین صاحب, وہ ناراض ہیں اور بہت زیادہ ناراض ہو گئے تو پارٹی کا اور پی ایم کا نقصان ہو جائے گا. آپ کے خیال میں یہ کمیشن کیوں بنایا گیا تھا, یہ انکوائری کیوں کرائی گئی تھی اگر انہوں نے ان کو بچانا تھا؟ کیونکہ وہ تو خود بڑے ناراض ہیں ترین صاحب, وہ تو کہتے ہیں میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اب بادشاہ ایک بات بتائیے مجھے بالکل خدا کو حاضر ناظر جان کے کہ ملوں میں کتنا سٹاک تھا سرکار کو پتا ہے, کس نے کتنا ایکسپورٹ کیا سرکار کو پتا ہے, کس نے کتنی سبسڈی لی سرکار کو پتا ہے. تو پھر خدا کا واسطہ ہے, یہ فروری میں رپورٹ آنی تھی, فروری میں آپ نے دبا دیا, 24 اپریل کو رپورٹ آئی, آپ نے مئی میں لیک کی. اب ہم مطلب کہاں بیٹھے ہیں اور ہم کیا بات کر رہے ہیں؟ اس میں راکٹ سائنس ہے, یہ اپنے لوگوں کو بیل آؤٹ کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, صحیح پوائنٹ ہے کہ میں بریک کے بعد